दोस्तों, कादियानी, अहमदी या लाहौरी कौन हैं? इनका मजहब क्या है? क्या आम मुसलमानों में मौजूद कादियानी को ज़ाहरी वज़ाकता से पहचाना जा सकता है? मुसलमानों के दरमियान धोखे से छुप कर रहने वाले अहमदियों, लाहौरियों या कादियानियों को पहचानने का आसान तरीका क्या है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको कादियानी मर्दों और औरतों की वो अहम तरीन निशानियाँ बताएंगे जिससे किसी हद तक इन लोगों की शनाख्त की जा सकती है। दोस्तों, कादियानी दरअसल एक इस्तिलाह है जो जनूबी एशिया के मुसलमान खुसूसन पाकिस्तान में अहमदियों के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये इस्तिलाह भारतीय पंजाब के कस्बे कादियान से अखज़ की गई है जो कि अहमदिया के बानी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल की जाए पैदाइश है। अहमदी इस इस्तिलाह को बुरा समझते हैं और ये इस्तिलाह पाकिस्तानी दफ्तरी दस्तावेजात में भी इस्तेमाल की जाती है। कादियानी जो अपने आप को अहमदी कहते हैं ये मुसलमान नहीं है क्योंकि नबी आखिरुज़्ज़मा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी नहीं मानते, इसलिए ये दायरा इस्लाम से खारिज हैं। ये नबी करीम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल को वो नबी, मसीह मऊद और इमाम महदी मानते हैं। मिर्जा गुलाम अहमद ने दावा किया कि वो मसीह मऊद और महदी आखिरुज़्ज़मा है और नबी होने का दावा भी किया। सन 1888 में मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने ऐलान किया था कि इसको बैत लेकर एक जमात बनाने का हुक्म मिला है और इसी तरह 23 मार्च सन 1899 को लुधियाना में पहली बैत लेकर जमात अहमदिया, जिसे कादियानियत और मिर्जायत भी कहा जाता है, इसकी बुनियाद रखी गई और आज इसका खुफिया नेटवर्क पूरी दुनिया में फैला हुआ है। दोस्तों, 1974 की पाकिस्तानी आईनी तरमीम और बाद 1984 के इम्तना के मुताबिक कादियानी कानूनी एक्ट की शिक 298A, 298B और 298C के तहत न सिर्फ काफिर हैं बल्कि धोखा देकर खुद को मुसलमान साबित करने के लिए अगर शायर इस्लाम का इस्तेमाल करें तो 3 साल की कैद पाकिस्तानी कानून के मुताबिक इनके लिए मौजूद है। अब बात कर लेते हैं इनकी अहम तरीन निशानियों की जिनसे कादियानियत की पहचान की जा सकती है। नंबर 1, मुसलमानों से एक गपशप लगाने के बहाने कादियानी अपनी शनाख्त करवाए बगैर बात मजहबी उमूर की तरफ ले जाता है और ये बावर करवाने की कोशिश में लगा रहता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक ये अकीदा रखना कुफ्र है कि अल्लाह ने उनको आसमान पर जिंदा उठा लिया है और काफिर इनको सलीब नहीं दे सके और वो कुर्बे क़यामत में वापस आएंगे और दज्जाल को कत्ल करेंगे। और कादियानी ये साबित करने की कोशिश करता है कि इनको सलीब पर चढ़ाया गया लेकिन वो जख्मी हालत में फलस्तीन से कश्मीर हिजरत कर गए। वहाँ 120 साल की उम्र में उनको मौत आई और सही हदीस में जो मज़कूर है कि क़यामत से कबल हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम ने नाजिल होना है, इससे मुराद ये है कि इस उम्मत में से किसी ईसा ने पैदा हो मसीह इब्ने मरियम और इमाम महदी होने का दावा करना है। और कुरान में जहाँ हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक तवफ़ा का लफ्ज मौजूद है, इससे मुराद इनकी मौत है। हालांकि अरबी बोलने और जानने वाले ये समझते हैं कि तवफ़ा का मतलब किसी चीज को पूरा पूरा कब्ज करना या पूरा पूरा ले लेना होता है। और चूंकि अल्लाह ने आप अलैहिस्सलाम की मुकम्मल तवफ़ा कर ली, यानी जिस्म शऊर समेत आसमान पर उठा लिया गया, इसलिए कुरान में इनकी तवफ़ा का बयान मौजूद है और अहादीस में इनके क़यामत से कबल नज़ूल का बयान इस तवफ़ा की तस्दीक है। नंबर 2, उलमाए दीन से शदीद मुतनफ़र करने की कोशिश करना, इनको तमाम बुराइयों की जड़ बताते हुए मुल्ला या मौलवी के नाम से पुकारना, फिरका वारियत और कुफ्र की फतवों पर बात करने के बहाने मौजू को अक़लियतों के खिलाफ होने वाली कार्रवाइयों बशमूल कादियानी जमात, जिसको ये जमात अहमदिया कहकर पुकारते हैं, इसकी तरफ ले जाता है और ये जताने की कोशिश करता है कि क्योंकि मुसलमानों के तमाम फिरके एक दूसरे को काफिर करार देते हैं, वैसे ही उन्होंने जमात अहमदिया को अपने आपस के इख्तिलाफ के तहत काफिर करार दे दिया है। हालांकि उम्मत मुस्लिमा के तमाम मसालिक जमा एक दूसरे को काफिर करार नहीं देते और फिका के चारों इमाम जो गुजरे हैं, इमाम अहमद बिन हम्बल, इमाम शाफी, इमाम मालिक और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इनमें से किसी ने किसी दूसरे फिरके के मानने वालों को काफिर या इस्लाम से खारिज करार नहीं दिया। और अकीदा खत्म नबूवत के मामले में तमाम उम्मत मुस्लिमा का इजमा मौजूद है। हमेशा से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पैदा होने वाला हर मुद्दई नबूवत, इसके पैरोकार काफिर और इस्लाम से खारिज हैं। हत्ता के इमाम आजम इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का फतवा है, जिस किसी ने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी मुद्दई नबूवत से इसकी सदाकत का सबूत भी तलब किया किसी भी तरद्दुद के साथ, तो वो खुद
بھی اسلام سے خارج ہو جائے گا۔ نمبر 3، قادیانیوں کی ایک اہم ترین پہچان یہ ہے کہ قادیانی چاندی کی ایک خاص قسم کی انگوٹھی پہنتے ہیں۔ اکثر لا علم مسلمانوں کے سامنے یا وہاں جہاں ان کو اس بات کا یقین ہو کہ کوئی ان کو پہچان نہیں پائے گا، جس پر قرآن مجید فرقان حمید کی آیت لکھی ہوتی ہے جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ اپنے بندوں کے لیے کافی نہیں، نعوذ باللہ۔ یہ انگوٹھی مرزا غلام احمد قادیانی کی سنت کے طور پر پہنی جاتی ہے کیونکہ مرزا غلام احمد قادیانی ایسی انگوٹھی پہنا کرتا تھا۔ نمبر 4، قادیانیوں میں ان کے خلیفہ کی تو مکمل داڑھی ہوتی ہے، یہ دھوکہ دینے کے لیے کہ وہ شاعر اسلام کی مکمل پابندی کرتا ہے، ورنہ قادیانی کیونکہ مسلمانوں سے نفرت کرتے ہیں اس لیے ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ہر اس ظاہری وضاقتہ کے شعار اور نقل سے بچا جائے جس سے ہمارے علماء دین یا متقی مسلمان اپناتے ہیں، جیسے مکمل مٹھی بھر ایک داڑھی۔ لیکن قادیانی آپ کو 99% فرینچ کٹ داڑھی میں ملے گا یا پھر کلین شیو، اور ان کے ہاں غیر اعلانیہ حکم کے طور پر کوئی قادیانی جماعتی عہدیدار موجودہ خلیفہ سے لمبی اور گھنی داڑھی نہیں رکھ سکتا، اس لیے کبھی سالانہ قادیانی جلسے کے موقع پر بھی ہزاروں قادیانیوں کے بیچ کوئی قادیانی اپنے خلیفہ جیسی اس کے برابر یا اس سے لمبی داڑھی رکھے نظر نہیں آئے گا۔ اور اگر آپ گوگل میں رومن اردو میں جلسہ سالانہ جماعت احمدیہ لکھ کر سرچ کریں گے تو اس بات کی تصدیق ہو جائے گی۔ نمبر 5، قادیانی کبھی مسلمانوں کی طرح مخصوص نماز والی گول ٹوپی نہیں پہنے گا، وہ یا تو پٹھانوں کی مخصوص ٹوپی پہنے گا یا سندھی ٹوپی پہنے گا یا پھر جناح کیپ۔ اس حوالے سے ایک ایسی بات جو قادیانی آپ کو نہیں بتائے گا وہ یہ ہے، قادیانی جماعت میں ان کے مرتبے یا رتبے کے لحاظ سے سر ڈھانپنے کا رواج ہے۔ مردوں میں ان کا خلیفہ شملہ والی پگڑی پہنتا ہے اور اس کے علاوہ کسی قادیانیوں کو اس کی موجودگی میں پگڑی پہننے کی اجازت نہیں ہوتی۔ خلیفہ کے بعد جو اس سے نچلے درجے کے عہدیدار ہیں وہ جناح کیپ کا استعمال کرتے ہیں، پینٹ کوٹ یا شلوار قمیض یا شیروانی کے ساتھ، پینٹ کوٹ یا شلوار قمیض یا شیروانی کے ساتھ، اور پھر ان سے نچلے درجے کے عام قادیانی پٹھانوں کی مخصوص ٹوپی پہنتے ہیں یا پھر سندھی ٹوپی پہنتے نظر آتے ہیں۔ نمبر 6، قادیانی عورتوں کو پہچاننا تو اور بھی آسان ہے، یہ بھی اپنے قادیانی مردوں کی طرح مسلمان عورتوں کی ضد میں ڈھیلے ڈھالے برقع کے بجائے عمومی طور پر ٹائٹ برقع پہنتی ہیں، اس کی کمر پر اکثر بیلٹ بھی لگی ہوتی ہے تاکہ برقع کی فٹنگ اچھی آئے۔ اس کے علاوہ ان کے برقع میں ایک لمبی چاک بھی ہوتی ہے اور ان کے نقاب کا طریقہ بھی نرالا ہوتا ہے جس میں نقاب ناک کے نیچے رکھا جاتا ہے، یعنی ناک سامنے ہوتا ہے، ہونٹوں کے اوپر ڈھلکا ہوا جس سے سوائے لب و رخسار کے سب کچھ نظر آتا ہے۔ نمبر 7، قادیانیوں کا ٹی وی چینل MTA مسلم ٹی وی احمدیہ کے نام سے سیٹلائٹ سے 24 گھنٹے نشر ہوتا ہے جس پر یہ اپنے مضمون کفریہ عقیدے کی کھلم کھلا تبلیغ کرتے ہیں اور دجل پر مبنی تعلیم کو اسلام احمدیت یعنی احمدیت ہی اصل اسلام کے نعرے کے ساتھ پیش کرتے ہیں۔ قادیانیوں کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ آج اس دور میں جب کیبل ٹی وی عام ہے اور ڈش اینٹینا کا استعمال پاکستان میں عام گھریلو صارفین کے لیے ختم ہو چکا ہے، لیکن اس کے باوجود قادیانی MTA چینل دیکھنے کی غرض سے اپنے گھروں پر ڈش اینٹینا لگاتے ہیں، اور جن مسلمانوں پر یہ اپنے دجل و فریب کی تباہ آزمائی کرتے ہیں ان کو اکثر تبلیغ کی نیت سے اپنا یہ ٹی وی چینل اپنے گھر یا علاقے کے قادیانی مرکز میں بلا کر دکھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ قادیانیوں کا مشہور چینل منارۃ المسیح ہے جو کہ قادیان انڈیا میں ہے، جس منارہ کو یہ اپنی ٹی وی چینل پر مسلمانوں کے مقابلے میں خانہ کعبہ مسجد نبوی کی جگہ دکھا کر اس کو مشہور کرنے میں لگے ہیں، نعوذ باللہ۔ نمبر 8، سب سے اہم نشانی یہ ہے کہ قادیانی ناموں کے آغاز میں آپ کو محمد نہیں ملے گا اور نہ ہی کوئی پیدائشی قادیانی آپ کو اس طرح کا خالص اسلامی نام رکھے نظر آئے گا جیسے کہ عبداللہ، مصطفیٰ، عبد الرشید، عبد القیوم، جبکہ ان کے ناموں کے اختتام میں احمد لگا ہوا نظر آئے گا جو مرزا قادیانی کے نام کا بھی حصہ تھا۔ اور قادیانی قرآن میں بیان ہونے والے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مخصوص نام احمد سے مراد معاذ اللہ مرزا غلام احمد قادیانی کی ذات لیتے۔ یاد رہے کہ پاکستان اور دنیا میں پائے جانے والے زیادہ تر قادیانی پنجابی زبان بولتے ہیں کیونکہ مرزا غلام احمد قادیانی کا تعلق بھی تقسیم ہندوستان سے قبل قادیان ضلع گرداسپور پنجاب سے ہی تھا۔ دوستو، یہ وہ آسان نشانیاں ہیں جس کی مدد سے آپ بآسانی قادیانیوں کو پہچان سکتے ہیں۔